बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद करती हूँ आप सभी ईमान और सेहत के बेहतरीन हालात में होंगे इंशाअल्लाह ताला। मेरे लास्ट वीडियो पर अल्हम्दुलिल्लाह आप सबने बहुत मोहब्बत और बहुत इज़्ज़त अफ़ज़ाई की है मेरी। ये उसका सेकंड पार्ट है इंशाअल्लाह ताला। और मैं कोशिश करूँगी कि इस वीडियो में जितना हो सके मैक्सिमम अपने एक्सपीरियंसेस को कलेक्ट करके कन्वे कर सकूँ। और वो तमाम प्रैक्टिसेस अमाल जो बहुत मामूली है, जिन पर हमारी नज़र भी नहीं जाती, हमें ध्यान भी नहीं जाता हमारा, लेकिन उनका फ़ायदा मैंने बहुत उठाया अल्हम्दुलिल्लाह। तो मैं कोशिश करूँगी कि मेरे तमाम बहन भाई वो भी उसका फ़ायदा उठाएँ। जिस भी तकलीफ़ या आज़माइश या परेशानी से आप गुज़र रहे हों, यकीन करें ये अमाल जो हैं वो ज़ुल्फ़िकार हैं। इनकी गारंटी जो है ना वो अल्लाह ताला ने ली है, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुद ली है। ये उनकी सुन्नतें ही नहीं है, उनकी हदीसों में भी शामिल है, कुरान में शामिल है। ये बहुत छोटी चीज़ें हैं, इनका फ़ायदा बहुत बहुत अज़ीम व शान वाला है। कोशिश करें, बहुत बहुत बरकत होगी इंशाअल्लाह ताला। तो सबसे पहली चीज़ तो ये कि मेरी लास्ट वीडियो में जो है वो मैं काफ़ी पॉइंट्स पर है इमोशनल हो गई थी। वल्लाही मैं ऐसी बिल्कुल नहीं हूँ, द लाइक आई एम नॉट द काइंड ऑफ पर्सन जो किसी के भी सामने रोना या अपनी तकलीफ या परेशानी को ज़ाहिर करना पसंद करे। वल्लाही आई एम नॉट। लेकिन बाज़ दफ़ा ऐसा होता है कि जब आप अपनी पास्ट की चीज़ों को रिवाइज़ करते हो, तो रोना भी आ जाता है और हँसना भी आ जाता है। तो एक इंसान जब एक ऐसे हालातों से गुज़रा होता है जिसने बहुत कुछ सहा है, बहुत सारी चीज़ें देखी हैं, तो वो रो भी देता है उन चीज़ों पर। और जब मैं रिकॉर्ड कर रही होती हूँ तो बेसिकली मैं अकेली होती हूँ, इसलिए वो चीज़ें जो हैं वो हिट करती हैं। लेकिन इसका हरगिज़ मतलब ये नहीं है कि मैं बहुत मतलब मैं बहुत अफ़सोस या पछतावे में हूँ, बिल्कुल भी नहीं। अल्हम्दुलिल्लाह, शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह, मेरे जो भी हालात हैं मैं बहुत मुतमईन और पुरसुकून हूँ मेरे रब की तरफ से। क्योंकि ये जिन हालातों में मैं आज हूँ अल्हम्दुलिल्लाह, ये कभी वो चीज़ें थी जिनके लिए मैंने बहुत तकलीफ़ें, बहुत आज़माइशें झेली हैं, और मैंने दुआओं में उनको माँगा है, जिनको आज मैं महसूस कर रही हूँ, जिनको आज मैं जी रही हूँ। तो अल्लाह ताला अगर आपसे बहुत सारी चीज़ें लेता है, तो आपको बहुत सारी चीज़ें देता भी है अल्हम्दुलिल्लाह। और हाँ, बेशक काफ़ी चीज़ों का रिप्लेसमेंट नहीं होता, आप उनकी जगह किसी और को नहीं रख सकते हो, लेकिन अल्लाह ताला वो भी नेमतें देता है जो आपने सोची नहीं होती। अल्हम्दुलिल्लाह आज मेरे पास कई सारे ऐसे लोग हैं जो मुझे सपोर्ट करते हैं, मुझसे मोहब्बत करते हैं। कई दोस्त हैं, ना सिर्फ़ वो, उनकी फ़ैमिलीज़ भी मेरी बहुत इज़्ज़त अफ़ज़ाई और मुझसे बहुत ख़ुलूस रखते हैं। और मेरी यूट्यूब फ़ैमिली है जो मुझसे इतनी मोहब्बत और मुझसे इतने ख़ुलूस और इतना प्यार रखते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह, जज़ाकल्लाहुम्मा खैरन। तो ये चीज़ें जो हैं वो छोटी-मोटी दिखती हैं, लेकिन नज़रअंदाज़ आप इन्हें नहीं कर सकते, ये बहुत मायने रखती हैं। एंड एट द सेम टाइम आज जो चीज़ें मैं अपने दीन की प्रैक्टिस कर सकती हूँ अल्हम्दुलिल्लाह, ये मेरे लिए बहुत इम्पोर्टेंट है। क्योंकि ये इन चीज़ों को प्रैक्टिस करने के लिए मैंने बहुत लंबा अरसा जो है वो जिहाद किया है और बहुत परेशानियों को झेला है। जैसे कि आज मैं कहीं भी होती हूँ ना, मैं पब्लिक प्लेस पर हूँ, मैं किसी दोस्त के घर हूँ, या मैं कहीं बाहर मार्केट में हूँ, कहीं भी हूँ, मैं कैब में हूँ, मैं टैक्सी में हूँ, मैं कहीं भी हूँ, मैं नमाज़ पढ़ सकती हूँ। मुझे किसी से पासवर्ड चाहिए होता है, क्या मैं आपके घर, आपके आपके मॉल में, आपकी जगह पर कहीं भी मैं नमाज़ पढ़ सकती हूँ, वो मुझे दे देते हैं अल्हम्दुलिल्लाह। और एक वक़्त वो था जब मैं अपने ही घर में नमाज़ नहीं पढ़ सकती थी। जब मुझे ये नहीं पता था कि मैं नमाज़ पढ़कर उठूँगी तो मैं पता नहीं मेरे साथ क्या होगा, क्योंकि वो सब मेरे सर पे सवार होते थे। जब मैं अल्हम्दुलिल्लाह आज मेरा दिल करता है मैं बुर्खा डाल के कहीं भी चली जाती हूँ, और मुझे इस कपड़े के लिए बहुत कुछ सुनना पड़ा है, सहना पड़ा है, मार खानी पड़ी है, बहुत बुराइयाँ लपेटनी पड़ी हैं, बहुत इल्ज़ामात सहने पड़े हैं। लेकिन मैं अल्हम्दुलिल्लाह इस कपड़े में अपने आप को इतना महफ़ूज़ और इतना पुरसुकून महसूस करती हूँ कि शायद मैं दुनिया के किसी लिबास में नहीं कर सकती अल्हम्दुलिल्लाह। थर्डली, जैसे कि मुझे रोज़े रखने के लिए अब झूठ नहीं बोलना है, मुझे बहाने नहीं लगाने हैं कि मेरी तबीयत ख़राब है, मैं डाइट कर रही हूँ वगैरह-वगैरह। मेरा जब मन करता है मैं रोज़े रखती हूँ, मेरा जब मन करता है मैं जो है अल्हम्दुलिल्लाह मैं कुरान पढ़ती हूँ। इसके लिए मुझे आज छुपना नहीं पड़ता, देखना नहीं पड़ता कि मुझे कोई पढ़ते हुए देख ना ले, सुन ना ले। अल्हम्दुलिल्लाह, ये छोटी-मोटी चीज़ें हैं जो दिखने में छोटी-मोटी हैं, लेकिन वो लोग जो इन सब चीज़ों पर आते हैं, चाहे वो एक रिवर्ट हो या चाहे वो अपने या पहले वो मुसलमान हों या वो अब हिदायत पर आए हैं, ये उनके लिए, हम जैसे लोगों के लिए बहुत मैटर करती है। क्योंकि कल जो इंसान 10 गुना करता था, आज वो 5 कर रहा है, कल वो 3 करेगा, परसों वो 0 पर आ जाएगा। तो ये अल्लाह बेहतर जानता है कि अल्लाह किसको कितनी स्टेज तक लेकर आता है हिदायत की। आप लोगों को इनकरेज करो, डिस्करेज मत करो, ये बहुत इम्पोर्टेंट है। थर्डली कि
الحمدللہ اس کے علاوہ بھی بہت طرح سے چیزیں جو ہم معمولی سمجھتے ہیں. کچھ چیزیں جو میرے لیے بہت فائدہ مند رہیں گی وہ میں آپ کو ریکمینڈ کرتی ہوں. فرسٹ آف آل، نماز مت چھوڑیں، کسی بھی حال میں نماز مت چھوڑیں. جیسے کہ میں نے آپ کو بتایا کہ میں پہلے جو ہے نماز پڑھتی تھی. میں آپ کو حقیقت بتاؤں، میرے پاس وہ سچویشنس تھی کہ جن پر نماز پڑھنا، روزے رکھنا میرے لیے یہ سب چیزیں کرنا فرض نہیں تھا. کیونکہ میں نے کئی سارے اسکالرس کو پڑھا، دیکھا، اور کئی سارے شیخ سے میں نے میل بھی کیا. ان کا جواب میرے پاس یہی آیا بیسیکلی کہ یہ سب چیزیں اگر میری جان کا خطرہ ہے تو مجھ پر فرض نہیں ہے. لیکن میں وہاں لالچی ہو گئی. لالچی کیوں؟ کہ میں نے سوچا کہ اگر ان چیزوں کو نارملی اتنا ریوارڈ ہے، اللہ اتنا اجر دیتا ہے، سبحان اللہ، تو مجھے اگر میں ایسے میں کروں گی جہاں میرے لیے فرض نہیں ہے، جہاں ضروری بھی نہیں ہے، تب بھی میں کر رہی ہوں کیونکہ اللہ کو خوش کرنا ہے. اللہ ابھی اتنا خوش ہو جائے گا تو آگے کتنی آسانی دے گا مجھے. اس وجہ سے میں نے وہ کی اور اللہ نے سبحان اللہ میرے لیے بہت آسانی کی. کیونکہ اللہ آپ کو بہترین تک لانے کے لیے بدترین سے گزارتا ہے. تب آپ کو قدر محسوس ہوتی ہے کہ میرے پاس جو پہلے نہیں تھا آج وہ ہے، تو مجھے اس کی اہمیت پتہ ہے. سیکنڈلی، نماز نہیں چھوڑنی ہے. سیکنڈلی یہ کہ چاہے آپ دن میں ایک آیت پڑھو، لیکن پڑھو اور ترجمے کے ساتھ پڑھو. آپ کو پتہ ہونا چاہیے کہ آپ قرآن پڑھ رہے ہو، کیوں پڑھ رہے ہو، اور وہ پڑھ کیا رہے ہو. تھرڈ، کہ سب سے امپورٹنٹ چیز کہ آپ اگر ریورٹ ہو تو آپ اپنے آپ سے 10 سوال دن میں پوچھو کہ آپ نے کیوں اسلام کو قبول کیا، کیا ریزن تھی، کیا چیزیں آپ کو اس کی پسند ہے. اور یہ چیزوں کے بارے میں جتنا ہو سکے آپ اسلام کو ڈیپ اسٹڈی کرو، تاکہ جب آپ سے لوگ 100 سوال کریں گے نا اس بارے میں، آپ کے پاس جواب ہونے چاہیے کہ آپ کیوں مسلمان ہو یا آپ کیوں مسلمان بنے. فورتھلی، ایک چیز جو ایسی ہے کہ میرے لیے وہ ایک معجزہ کی ہے ہمیشہ. آپ کے پاس کوئی بھی اچھی خبر آئے، چاہے وہ نوکری کی ہو، چاہے وہ صحت کی، کسی بھی میٹر کی ہو، کوئی بھی آسانی، کوئی بھی پریشانی آپ کی حل ہو جائے، چھوٹی سے چھوٹی، بڑی سے بڑی، فوراً سجدائے شکرانے کی عادت ڈال لیں. یقین کریں یہ ایسی چیز ہے جو کبھی بھی بیکار نہیں جائے گی. کیونکہ اور ایسے ویسے نہیں، اب جہاں بھی ہو، کچھ بھی اچھی بات آپ کو پتہ کہ فوراً سجدہ شکرانہ آپ نے ادا کیا اور اللہ کی تعریفیں، اللہ کا احسان ایسے بڑھ چڑھ کر بتائیں کہ اس نے آپ کی چھوٹی موٹی نہیں، بہت بڑی پریشانی حل کر دی ہو. اور جب اللہ آپ کو دیکھے گا نا کہ آپ اس کی اتنی تعریف، اتنی محبت کر رہے ہیں اتنی چھوٹی سی چیز پر، تو اللہ خوش ہوگا اور دیکھے گا کہ میرا بندہ اتنی چھوٹی سی چیز پر مجھے اتنا بڑا چڑھا کے بتا رہا ہے. اگر میں نے اس کی بڑی سے بڑی پریشانیاں دور کرتے تو مجھے یہ کتنی محبت دے گا. انشاءاللہ تعالیٰ اللہ آپ کے لیے اس سے بھی زیادہ آسانیاں کرے گا. سجدہ شکرانہ ایک ذوالفقار ہے میری نظر میں، یہ کبھی ضائع نہیں جا سکتا. فورتھلی یہ کہ جتنا ہو سکے اچھی چیزوں کو شیئر کرنے کی عادت ڈالیں. آپ کچھ بھی اچھا ریل دیکھتے ہیں، پوسٹ دیکھتے ہیں، ویڈیو دیکھتے ہیں، لوگوں کو کنوے کریں، لوگوں کو اچھائی کی طرف لے کر جائیں. کیونکہ دنیا میں آلریڈی بہت فتنہ ہے. جتنا ہو سکے لوگوں کو نیکی کی طرف لے کر جائیں، برائی سے دور رکھیں. سکس پوائنٹ کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کو بہت گہرائی سے سمجھیں، کیونکہ یہ وہ چیز ہے جو آپ کو لوگوں کی نظر میں یہ جواب دینے کے قابل بنائے گی کہ آپ انہی کی امت کیوں بننا چاہتے ہیں. کیونکہ لوگ آپ سے 100 بار سوال پوچھیں گے کہ آپ دنیا میں کچھ بھی بن جاؤ، یقین کرو، لیکن وائی مسلم. تو یہ چھوٹی موٹی چیزیں جو ہیں وہ اپنی عادتوں میں لے کر آئیں انشاءاللہ تعالیٰ، اور دیکھیں آپ کی زندگی کیسے بدلتی ہے. چاہے آپ کسی بھی اسٹیج پر ہوں اپنی زندگی میں، لیکن اللہ تعالیٰ آپ کے لیے بے حد آسانیاں کرے گا. اور اگر ویڈیو پسند آیا ہو تو لائک کریں، شیئر کریں، سبسکرائب کریں اور کمنٹ کریں آپ کو کیسا لگا. ابھی تک کے لیے بس اتنا ہی. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. فی امان اللہ.